अस्सलाम वालेकुम जी। मैंने प्रॉमिस किया था सोशल मीडिया के ऊपर अपने जो हैं मुहिब्बी जनाब राजा वसीम साहब से कि मैं इसके ऊपर बात करूँगा। ठीक है, ये बड़ा अहम मौजू है और वो मौजू है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया जो था वो बेसिकली पब्लिक इंटरेक्शन का प्लेटफॉर्म बनाया गया था, लेकिन उसके बाद फिर प्रोफेशनल लोग जो थे, पेशावर लोग जो थे, वो उसके ऊपर कूद पड़े। न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन आ गई हैं और पॉलिटिकल पार्टीज आ गई और ओपिनियन मेकिंग के अंदर इसने बड़ा रोल प्ले किया। और ये जो कुशनर का ससुर है ट्रंपू ने अपने इलेक्शन के अंदर इसको पूरी तरह मैनूवर किया और उसके बाद दुनिया भर के अंदर अबलागियात में सोशल मीडिया की अहमियत उभर के सामने आई तो पाकिस्तान के अंदर भी ट्रंपू जो था वो रेप्लिकेट हुआ और नतीजे के तौर पे ट्रंपू का हम असर जो है या हम नाम जो है या हम आदत जो है या हम तबीयत जो है उसको बरसर इक़्तिदार लाया गया। तो फिर सोशल मीडिया जो था एक बहुत बड़ा इंस्ट्रूमेंट हो गया वो मेकिंग का, ओपिनियन मेकिंग का। अब वहाँ पे सबसे पहले इसको यूज़ या मिस यूज़ किया वो उन्होंने करना था जो हर चीज़ इस्तेमाल करते हैं, तो उन्होंने किया। और उनके साथ जो थे उनके कुछ चढ़े हुए या उनके यहाँ पे बच्चा नहीं उठाता, वैसे उठाया हुआ था उनका, वो थे यूथिया मजहूरुल कौम। तो हम उनको तो कुछ नहीं कह सकते, तो यूथियों को तो कह सकते हैं ना, वो तो अभी तक गद्दारी नहीं ना हुई। तो यूथियों ने जनाब फिर क्या किया, अब मैं यूथिये कहूँगा, मैं उनका नाम नहीं लेगा। यूथियों ने क्या किया, उन्होंने जनाब वो जो था अपने ग्रुप्स बनाए, ग्रोह बनाए। वो ग्रोह जो थे वो हमलावर होते और उसके अंदर उन्हें इंटरनल और एक्सटर्नल के ऊपर आपने नज़र रखनी है आखिर तक। वो सपोर्ट भी मिली उनको और जिसके नतीजे के ऊपर वो ऊपर चले गए। अब ज़ाहिर है कि जिनके साथ ज़्यादती हुई, जिसके अंदर पीपल्स पार्टी थी, PMLN थी, तो उनके साथ सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादती होती थी। तो उनके वर्करों ने तो कोई गल नहीं, उन्होंने कहा ठीक है एक मैस मचा हुआ है, इस मैस के नतीजे में हम पहले बरस से इक़्तिदार आते रहे हैं और इस मैस के नतीजे में आइंदा आ जाएंगे। ना हमें कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाने की ज़रूरत है, ना हमें कोई सोशल मीडिया विंग बनाने की ज़रूरत है, ना कुछ किसी की ज़रूरत है। ठीक है, उनके जो एंथुसियास्टिक कारकुन थे जिनका ख्याल था कि इससे हम ज़रा प्रोमिनेंट हो जाएं, तो वो उन्होंने जाके पार्टी को कहा कि यार भी काम होता है। ठीक है, पार्टी ने कहा अच्छा। तो जनाब पहली जो मुदाफ़ियती काम जो था पीपल्स पार्टी ने किया, वो इक़्तिदार से निकले तो उन्होंने एक सोशल मीडिया की प्रोफेशनल्स की टीम हायर की, टीवी चैनल्स के सोशल मीडिया के हेड उन्होंने हायर किए और वहाँ से तोड़ के उन्होंने एक चंगी 9-10 बंदों की स्ट्रॉन्ग टीम, और बाकी सारे फिर शामिल बाजा तो हो ही जाते हैं, पार्टी वर्कर्स तो थे ही उनके पास। लेकिन ये जो टीम जो पूरी प्लानिंग बनाएगी, जो सारा कुछ ये करेगी, पीपल्स पार्टी के पास मौजूद है। लिहाजा वो ARY जैसी जिसे कहना चाहिए मॉन्स्टर को घुटने लगवा देते हैं। ठीक है ना, फिर माफ़ी मांगने पहुंच जाते हैं वो, उसके मालकान जो है वो कितना बड़ा मॉन्स्टर है उसका आप अंदाजा कर सकते हैं। वो उसके घुटने लगवा देते हैं, क्यों? पीछे प्रोफेशनल बैठा हुआ था। ठीक हो गया। अच्छा, हालांकि इधर भी प्रोफेशनल्स तो थे, लेकिन पार्टी जो थी वो सिर्फ सेल्फी ग्रुपों तक ना, मैं मरियम के साथ हूँ, मैं नवाज शरीफ के साथ, वो वाला ग्रुप था। सोशल मीडिया का जिस तरह आप प्लान करते हैं और उसको लेके चलते हैं, उसका ना कोई रिवाज था ना है। जो थोड़े बहुत गरीब लोग अपने जज्बे के अंदर या अपनी कमिटमेंट के अंदर लगे हुए हैं, नून लीग की तरफ आ जाते हैं। ठीक है, बाकियों को छोड़े बाकी जगह पर भी बड़ी लड़ाइयां, वो फिर हमारी दोस्तियां मुतासर हो जाएंगी अगर हम जमात इस्लामी का जिक्र कर दें या JUI का जिक्र कर दें। हालात उत्थे भी बड़े खराब हैं, वहां पर भी बड़े खराब हैं हालात। वहां पे बात ऊपर के सामने इसलिए नहीं आती कि उनके कारकुन जो हैं वो जरा ऑर्गेनाइज्ड हैं, डेडिकेटेड होते हैं, तो वो उस पर बात नहीं करते। मेरे मुखातब सारी पॉलिटिकल पार्टीज के वर्कर हैं, इंक्लूडिंग PTI। ठीक है भाईजान, बात सुन लीजिए, PTI की बारी अभी नहीं आई। ठीक है ना, बाकी अपनी बारियां भुगता चुके हैं। PMLN के सोशल मीडिया वर्कर जो है वो FIA साइबर क्राइम भुगत के आ चुके हैं, JUI वाले भुगत के आ चुके। ठीक है ना, और पीपल्स पार्टी वाले भी भुगत चुके हैं। अभी PTI की बारी बाकी है। इनकी तो चीखें नहीं सुनी जानी बेचारों की। जब इनकी तरफ वो साइबर वाला कानून आएगा ना FIA का, तो लिहाजा
کچھ میں نے کہا کہ چونکہ بچے ہیں نا سارے اپنے، تو سب کا درد ہوتا ہے، سب کی تکلیف ہوتی ہے، تو سب کو ایک کوڈ آف کنڈکٹ بتایا جائے۔ پہلی بات تو یہ ہے بیٹا کہ آپ جب اٹھائے جائیں گے کسی بھی اپنی حماقت کی وجہ سے، حماقت نہیں کرنی وہ میں آپ کو اگلے مرحلے میں بتاتا ہوں، ٹھیک ہے، حماقت کی وجہ سے اٹھائے جائیں گے تو بیٹا آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو، ٹھیک ہے، پتہ چلے گا، اور وہ تو تجاہل عارفانہ ہے نا کہ آپ کارکن ہیں، آپ کا کام مرنا ہے، مار کھانا ہے، اقتدار انجوائے کرنا ان کا یا ان کے رشتہ داروں کا حق ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس لیے آپ کے حق میں ٹویٹ آتے آتے آپ کا رگڑا نکل چکا ہوگا، آپ کو 15-20 پانجے بھی لگ چکے ہوں گے، آپ کی ہتھکڑیوں کے ساتھ تصویریں بھی بن چکی ہوں گی، ٹھیک ہے نا، آپ کے گھر والوں کو چنگی طرح یرکایا بھی جا چکا ہوگا جب تک پارٹی کی طرف سے آپ کے لیے کوئی سپورٹ آئے گی۔ یہ میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو کہوں، ٹھیک ہے۔ وہ یار پی ایم ایل این کے تو جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ تھے وہ ان کے دور میں اٹھائے گئے اور کسی کو ایک لفظ کی پھوٹنے کی تصدیق نہیں ہوئی، حالانکہ مریم ہیڈ کر رہی تھی سوشل میڈیا ٹیم کو نا، کوئی ایک ٹویٹ ان کے حق میں نہیں آیا، واپس آ کے چنگے رام وچ نے، ہے نا، ہاں، گجرانوالے بھی تھے، فیصل آباد والے بھی تھے، ملتان والے بھی، سارے رام وچ نے، ٹھیک ہے، وہ ٹھیک ہے، وہ ان کی اپنی پارٹی کے ساتھ افیلیشن ہے، انہوں نے لگے رہنا، یہی حال پیپل پارٹی والوں کا ہے، چنگی مار کھا کے آئے نے لیکن آگے پھر باز نہیں آنا، پولیٹیکل افیلیشن ہے نا جی، محلے والے بھی کھلون دینے نا، محلے میں پتا تھا کہ بندہ بڑا بڑا جیالا متوالا اور نواز شریف کا سپاہی ہے، ٹھیک ہے، اب کیسے چھوڑ دے، کچھ لوگ اس وجہ سے نہیں چھوڑتے۔ تو بہتر اس کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے فیملی کے اندر، اپنے دوستوں کے اندر ایک گروپ بناؤ بھائی، ٹھیک ہے، پی ٹی آئی نے کر لیا بھائی کام، آپ بھی یہ کام کریں، اپنے گروپس بنائیں، وہ گروپ، اس گروپ میں ان لوگوں کو شامل کریں جن کو آپ ذاتی طور پہ جانتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ گروپ بنا کے اور اپنے آپ کو پروموٹ کرتے ہوئے اپنی کوئی اہمیت رجسٹر کروائیں، مختلف لوگوں کے ساتھ ڈائریکٹ ان باکس میں آئیں، ٹھیک ہے۔ زیادہ دھیان آپ نے رکھنا ہے یا زیادہ فورس رکھنی ہے لائکس اور ری ٹویٹ کے اوپر، اپنی طرف سے بونگی نہیں مارنی، کیونکہ اس کی دو وجوہات ہیں نا، ایک تو کیپیسٹی نہیں ہے کہ کلاس کی بونگی مار جا سکے، اور ایک وہ نہیں ہے۔ اچھا آپ کہیں گے کنٹینٹ سے کیوں پکڑے جاتے ہیں؟ پاکستان کے مسلح افواج کے بارے میں عام طور پہ اور ان کی قیادت کے بارے میں خاص طور پہ آپ نے طے کر لینا ہے میری اس بات کے بعد کہ آپ نے کبھی کوئی لفظ براہ راست یا بالواسطہ نہیں پھوٹنا، نہیں کرنا، وہ ان کو کرنے دیں جو اس کو بھگت سکتے ہیں، آپ نہیں بھگت سکتے اس کو، آپ اس کا پار نہیں اٹھا سکتے، لہذا ہم نے اس گلی کیوں جانا ہے جس گلی میں مار پڑتی، ٹھیک ہے نا، میں چونکہ مار کھایا میں اس کو میں دونوں دس سکتے بالکل بھی نہیں کر، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھیں، آپ کسی کو یہ کرتے ہوئے دیکھیں تو سب سے پہلے جا کے پروفائل پڑھیں، 90% امکان ہے کہ وہ کوئی لٹیر صاحب ہوں، تو بھائی جان وہ جانے، اس کا محکمہ جانے، اسد درانی جانے، ان کا محکمہ جانے، ہم کون ہوتے ہیں اس کے درمیان پنگے بازی کرنے والے، نہیں کر رہا انٹل انلیس آپ پاکستان میں ہیں، پاکستان کی قانون کے اندر ہیں، بلکہ اب تو باہر بھی ان کی رسائی ہے بھائی، تو اس لیے ان کے خلاف کوئی لفظ نہیں کہنا۔ اگر آپ نے باقاعدہ بقائمی ہوش و حواس یہاں پہ اپنا تعارف کروا کے سوشل میڈیا ایکٹیویٹی کرنی ہے تو یہ آؤٹ آف باؤنڈ ایریا، خلاص اس کی طرف جانا بھی نہیں، سوچنا بھی نہیں۔ آپ اپنی پولیٹیکل رائیولز کے بارے میں جو فلجھڑیاں، جو خامہ فرسائیاں وہ چاہتے ہیں آپ چھوڑیے، ٹھیک ہے، اور جب آپ نے پی ٹی آئی کا پیچھا کرنا ہے تو وہاں تک کرنا ہے جہاں پہ وہ جا کے چھلانگ ڈال کے تو یہاں پہ نہ بیٹھ جائے، جب انہیں چھلانگ مار کے یہاں پہ بیٹھ کے ابا جی کی گود کے اندر، وہیں سے واپس پلٹ آنا ہے، وہاں سے آگے بھی نہیں جانا بھائی، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے زندگی کا اصول بنا لینا، ایک تو آپ نے وہاں تک جانا ہے، ان کو چھیڑنا، چھیڑ چھاڑ کرنی ہے، ٹھیک ہے، درال گالیاں نہیں دینی، ہلکی پھلکی چھیڑ چھاڑ ٹک ٹک لگائی رکھنی کی بات ذہن میں رکھنی ہے کہ حملہ آور نہیں ہونا، تو سونے نہیں کاٹ کے مارنا، گالی نہیں دینی، گالی تو آؤٹ آف کوسچن کار دینا، ٹھیک ہے۔ بڑے طریقے کے ساتھ فیصل آبادیوں کی میں نے ایک دو ٹیمیں دیکھی ہیں، وہ بڑے طریقے کے ساتھ روسٹ کرتے ہیں، وہ روسٹنگ کرنی ہے، گالی دیتا تو گال ختم ہو گئی نا، گالی نہیں دینی،
रोस्टिंग करें हल्की हल्की है, ठीक है। फिक्रे तो आपको आते हैं, और बगैर गाली के भी आप कमाल के फिक्रे बोल सकते हैं जो अगले को आग लगा दें। तो लिहाजा उनको गालियां देने पीटीआई को, क्योंकि कुछ चले हो ना अब्बा जी ने, तो वो जिन्नियां मर्जी गालियां कर लें, ठीक है। तुसी थल्ले खलोते हो, अब्बा जी ने ਉਹਦੇ अब्बा जी ने ਤੁਹਾਨੂੰ फेंटना है जो तुसी ਉਹਨੂੰ कुछ किया तो लिहाजा उतो पीछे आ, ठीक। एक तो ये कि हाँ उनके बारे में कोई बात नाजेबा गुफ्तगू बराह रास्त बिलवास्ता कतन है, ठीक है। दूसरा क्या वो उनके बारे में, ठीक है, कि जहां पे जाके वो फौरी तौर पे अब्बू जी को कुछ चढ़ जाए वहां से वापसी, ठीक। और तीसरा ये कि किसी किस्म की कोई गाली अपनी गुफ्तगू के अंदर नहीं देनी, ठीक है। और फाइनल पॉइंट जहां से मैंने शुरू किया था, अपने आप को मजबूत करना है, अपनी टीम को आपस में कोहेसिवनेस करनी है। टीम के अंदर कोई ऐसा बंदा शामिल नहीं होना चाहिए जिसकी आपके नजरियात के बारे में कमिटमेंट थोड़ी सी भी वो हो, ठीक है। हर बंदे ने अपने अपने 5 अकाउंट बनाने हैं, तुझे कहोगे जाली अकाउंट नहीं, जाली अकाउंट नहीं, ठीक है ना। घर में जितने फर्द हैं ऑलमोस्ट उतने मोबाइल हैं, घर में जितने फर्द हैं ऑलमोस्ट उतने मोबाइल हैं, ठीक है। मुशीर खारों को छोड़ दें, लेकिन जितने भी लड़कपन 10+ के जितने बच्चे अहबाब खवातीन हजरात हैं उनके अपने अपने मोबाइल हैं, उनके अकाउंट खोलें, अब खुद उनको फॉलो करें, उनको फॉलो करें, ठीक है। तो आपका एक नेटवर्क तो बन गया ना अपने घर के अंदर, ठीक। और उसके अंदर उसको शरीक नहीं करना। घर के अंदर भी तो डिवीजन होती है ना, युथिया गए थे जाला गए थे, घर के अंदर भी अपने ख्यालात के हामिल, फिर अपने दोस्त बाब में झांकना कि कोई कितना कमिटमेंट है, जो फुल 100% कमिटेड हो उसको अपने साथ मिलाना है। देखिए फर्ज करें आपने 30-35 लोगों का एक ग्रुप बना लिया है अपने लेवल के ऊपर, आप में से अगर एक भी बंदा उठाया जाएगा तो 35 लोग उसके लिए आवाज़ उठाएंगे बेयक वक्त, ठीक है। और जब वो 35 लोग आवाज़ उठाएंगे तो लोग उसका नोटिस लेंगे। लेकिन अगर आप अकेले सोशल मीडिया के ऊपर पोस्टिंग करने जोगे हुए और मेरे जैसों को इनबॉक्स करते जाएं कि इसको रीट्वीट कर दें, रीट्वीट कर दें, हो सकता है मैं नहीं करता, मैनू अपनी जान अजीज है भाई, मैं मिसिंग पर्सन की रीट्वीट क्यों करूं या शेयर क्यों करूं। लेकिन अगर मैं कर भी दूंगा तो उसका इम्पैक्ट नहीं होगा। लेकिन अगर वो 36 में से एक बंदा उठाएगा, अगर 35 के 35 डाल के पै गए ना सोशल मीडिया के ऊपर, बंदा शाम से पहले वापस आ जाएगा, ऐ मेरे से गारंटी ले लें आप, ठीक है। कल्ले कल्ले मारन जान की बजाय अपनी ग्रुपिंग करें वहां पे, और यही ग्रुपिंग जब आप अपनी पार्टी की क़यादत के सामने डिस्प्ले करेंगे तो पार्टी की क़यादत भी आपका तब नोटिस लेगी, अदरवाइज नहीं लेगी। आप प्रोफेशनल लोग नहीं हैं, आप एमेच्योर लोग हैं। एमेच्योर लोगों के लिए एक झटका फार्मूला अर्ज कर रहा हूं, अपना ग्रुप बनाइए। और जिस दिन आपका 265 लोगों का व्हाट्सएप ग्रुप मुकम्मल हो जाएगा, और ये लोगों ने आपस में जो राब्ता करना है ना वो व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए करना है, आपस में जो तय करना है, ये काम दूसरी साइड में बहुत पहले से हो चुका हुआ है। मैं सिर्फ बेसिक आपको बता रहा हूं। अपना एक 265 ही होते हैं ना एक व्हाट्सएप ग्रुप में, वो मुकम्मल करते जाइए, देखते जाइए कौन एक्टिव है, जो इनएक्टिव है उसको निकालते जाइए, जो एक्टिव है उसको मजीद शामिल करते जाइए, कमिटमेंट उसकी 100% हो, और वो ग्रुप बना लीजिए। अगर आपका 200+ का ग्रुप हो गया ना, आप सोशल मीडिया पे किसी को खंगने नहीं देंगे, क्योंकि आप एक करेंगे कि इस वक्त हम ये बात सोशल मीडिया पे करेंगे, ठीक हो गया, और आप उस वक्त कर देंगे। फिर आपको पता होगा कि हम में से मेजोरिटी ग्रुप जो है वो कितने बजे फारग होता है, तो उस वक्त वो आप कर लेंगे। तो भाई डिप्रेस नहीं होना पार्टी लीडर से, कोई कारवां से टूटा कोई बदगमा हरम से कि मेरे कारवां में नहीं हुए दिल नवाजी, ये करके तो डिसहार्ट नहीं होना। अपनी हिफाजत पहले करनी है, कमिटमेंट तो बाद में होगी ना। निहाल हाशमी, क्या पार्टी ने उसको दोबारा कबूल किया? नहीं किया ना, बेचारा वैसे ही रुलता फिर रहा, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो पार्टी की मोहब्बत में अगाह निकल गया था, ठीक है। उसने कहा मैं सबसे आगे निकल जाऊं, ठीक। तो पार्टी ने उसको डिसोन कर दिया। तो ये बात ज़हन में रखिए कि पार्टी के अंदर अगर आप ज्यादा वो दिखाएंगे इंथुजियाज्म, तो आप भी डिसोन कर दिए जाएंगे। कि अगर तुहानू पार्टी डिसोन कर देंगी, तुसी कित्थे खलोते होगे, निहाल हाशमी कित्थे खलोता बेचारा, ठीक है ना।
کراچی کے پی ڈی ایم کے جلسے میں اس کی کوئی تصویر، کوئی جھلکی، کوئی سٹیج، کوئی ادھر ادھر کوئی نظر آیا؟ نہیں نظر آیا نا. وہ صرف اپنی ویڈیو بنا کے بیچارہ ریلیز کرتا رہا کہ جی میں ورکر تیار کر رہا ہوں، ٹریننگ دے رہا ہوں نعروں کی. سین پہ تو نظر نہیں آنے دیا گیا اس کو، ہے نا. ہاں تو اس لیے بھائی پہلے اپنی سیکیورٹی اور آپ کی سیکیورٹی، آپ کی فیملی اور آپ کے دوست احباب اور آپ کے ارد گرد کے اور ہم خیال لوگوں کی وجہ سے ہو سکتی ہے. پہلے یہ اسٹیبلش کیجئے اور پھر جو ہے اس کا کام کیجئے. پی ایم ایل این کے اکثر لوگ کہتے ہیں جی ہم اپنے پیسوں سے لگے ہوئے ہیں، اپنے خرچے کرتے ہیں. ہاں یہی بات پیپلز پارٹی کے احباب بھی کہتے ہیں. پیپلز پارٹی کے احباب کو کم از کم یہ تسلی ہونی چاہیے کہ ان کی قیادت جو ہے وہ پروفیشنل گروپ کے ہاتھ میں اور الٹرا پروفیشنل ہیں ان کے لوگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے، اور کمٹمنٹ کے اوپر چلتے ہیں جے یو آئی کے، اور جماعت اسلامی ہے ہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے نا. بہت ہی وہ ان کے ہاں آپس میں ہی لڑائیاں جاری رہتی ہیں. صرف وہاں پہ جس طرح یہ مغل نہیں کرتا پی ایم ایل این والا، وہ بخاری صاحبہ کا جو ہے آج کل لگ گیا ہوا ہے، اپنا یار ہے ویسے جگر ہے، بڑی سیلفیاں بنائی ہیں اس نے میرے ساتھ جب میں وہ جیل کہہ رہا ہوں وہاں پہ جاتا تھا تاریخ بھگتنے کے لیے. لیکن وہ جہاں پہ اپنی قیادت کی کرتا ہے، اگر 50% ان کی پروموشن کرتا ہے تو 50-60% اپنی بھی پروموشن کرتا ہے، اور کرنی چاہیے بھائی، کیوں نہ کرے. وہ اسے پارٹی میں آگے جانا ہے، ٹھیک ہے نا. اور جب پارٹی میں کوئی سیدھا طریقہ ہی نہیں ہے، صراط مستقیم ہی نہیں ہے آگے جانے کا، اعلیٰ عہدے پہ جانے کا، تو پھر لوگ ایسے ہی کریں گے نا. ٹھیک. تو آپ یہ جو 30-35 100 200 کا 250 کا 265 کا گروپ بنائیں، اس میں یہ بھی ٹارگٹ رکھیں کہ یار ہمارا گروپ جب افیکٹو ہوگا تو ہمیں بھی کوئی نہ کوئی عہدہ ملے گا، اور ایسے ہی ملے. ٹھیک ہے. یہ جو عہدے بنٹے ہیں یہ ساری وہ رشتہ داریاں وغیرہ جو ہیں وہ اکوموڈیٹ ہوئی ہیں، تو اس لیے اس کے بارے میں ڈسہارٹ نہیں ہونا. اپنی پاور بنائیں، کیونکہ سسٹم اس وقت ایسا ہے پاکستان کے اندر سیاسی نظام کہ آپ کو پہلے اپنی پاور شو کرنی ہے، کیونکہ پاکستان کے موجودہ نظام کے اندر ونیبل کی ویلیو ہے. آپ اگر الیکشن جیت سکتے ہیں اپنے حلقے کے اندر تو قائد بھی آپ کو کھڑا ہو کے ملے گا، گلے لگائے گا. اور اگر آپ کو پتا ہے کہ آپ کے پلے صرف پارٹی کے ساتھ وفا ہے یا کمٹمنٹ ہے تو پھر آپ کا راجہ ظفر الحق بنا دیں گے یا نہال ہاشمی بنا دیں گے. اپنے آپ کو بھی بچائیے، اپنے خاندان کو بھی بچائیے، اپنا مستقبل بھی سیکیور کیجئے، اور ساتھ ساتھ اپنی پولیٹیکل کمٹمنٹ جاری رکھیے. بات لمبی ہو گئی، لیکن بہرحال یہ میں نے اپنا ایک بزرگ کے طور پہ ایک قومی فرض ادا کیا ہے. اگوں تھوڑی مرضی ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.